Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to our next question from this short story, The New Constitution. Today our question is expectations and dreams of Ustad Mangu about the new Constitution, the Act of 1935. Aziz Talaba, आज हम इस कहानी का तीसरा और आखिरी तनकीदी सवाल उस पर बहस करेंगे। बेटे, जैसे कि हमने पहले दो सवाल जो हैं वो देखे हैं, तो ये तनकीदी सवालात मुख्तसर किए गए हैं, इम्तहानी नुक्ता नज़र से इनको मोल्ड किया गया है। तो इसका जो मरकज़ी किरदार है उस्ताद मंगू, उस पर जो है वो ये तीनों उसके गिर्द ही घूमते हैं। कहानी नुमा ये तनकीद जो है बरतानवी साम्राज्य पर सादत असल मंटो की इस छोटे से अफसाने में हमें नज़र आती है। तो बेटे, जैसे मैंने पहले लेक्चर में आपको तफसील से बताया था कि आपके सहूलत के लिए उर्दू के दो मज़ीद लेसन जो हैं वो इंटरनेट से मैंने डाउनलोड करके अपने चैनल में शामिल किए हैं न्यू कॉन्स्टिट्यूशन पर। तो मेहरबानी करके वो लेसन्स भी मज़ीद वजाहत के लिए साथ ज़रूर पढ़ें। और ये सवालात आपने यही याद करने हैं तीनों, वो समझने के लिए हैं। एक लेक्चर 1 है, उसमें एक लाहौर के एक प्रोफेसर साहब हैं, उनके लेक्चर्स हैं, और इसी तरह से लेक्चर 2 है, उसमें इस पर न्यू कॉन्स्टिट्यूशन पर। तो बेटे आइए आज का सवाल आगाज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, What were the expectations of Ustad Mangu at the enforcement of India Act 1935? कभी कभी ये एक्सपेक्टेशंस की जगह ड्रीम्स या होप्स का लफ्ज़ यूज़ कर लेते हैं। उस्ताद मंगू की क्या तवक्कुआत थी ये 1935 के इंडिया एक्ट के नफाज पर? इन्फोर्समेंट, प्रोमलगेशन का लफ्ज़ यहाँ बाज़ औक़ात यूज़ कर लेते हैं। तो आपने बस ये याद रखना है कि हमें यहाँ उसकी तवक्कुआत जो हैं, जो अगरचे पहले तनकीदी सवाल में काफ़ी उन पर बात हुई है, लेकिन ये अलग से याद करना पड़ता है। तो इसका अंदर एक दो बातें जो हैं उससे मुख्तलिफ हैं। Very sorry, babe. Introduction to our answer, please. The new constitution has been written with reference to India Act 1935. ये आईने नौ, ये कहानी, ये अफसाना जो है सादत असल मंटो ने ये 1935 का जो इंडिया एक्ट था उसके हवाले से तहरीर किया है। It was thought by the common people that the promulgation of this act would liberate the Indians from the slavery of the British. लोगों ने ये सोचा, जब ये ऐलान हुआ कि 1935 का एक नया आइन आने वाला है, तो लोगों ने ये ख्याल किया कि ये जो है, हम लोगों ने ये ख्याल किया कि इसका जो नफाज है इस एक्ट का, इस कानून का, प्रोमलगेशन, इसका नफाज वुड लाइबरेट द इंडियंस, वो अहले हिंदुस्तान को आज़ादी दिलाएगा फ्रॉम द स्लेवरी ऑफ द ब्रिटिश, बरतानवी साम्राज्य से, बरतानवी गुलामी से। ये एक कॉमन कॉन्सेप्ट था, मिसकंसेप्शन जिसे कहते हैं। इट वुड ब्रिंग ए न्यू इरा ऑफ जस्टिस, इक्वलिटी एंड प्रॉस्पेरिटी, वेरी इंपॉर्टेंट सेंटेंस। ये तवक्कुआत हैं जो जिनकी तरफ हमने जाना है। तो इससे जो है वो एक नए दौर का आगाज़ होगा, इंसाफ होगा, जब मुसावात होगी और खुशहाली आएगी इंडियंस के लिए। और दिस शॉर्ट स्टोरी हैज़ बीन रिटन बाय सादत हसन मंटो, ये कहानी सादत हसन मंटो ने लिखी है। ही इज़ डिज़र्वडली कॉल्ड द ग्रेटेस्ट उर्दू फिक्शन राइटर ऑफ पाकिस्तान। वो जायज़ तौर पर जो है हम उसे कहते हैं कि वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो है वो जदीद अफसाना नगारों में सबसे बड़ा नाम है। डिज़र्वडली, जायज़ तौर पर, ट्रूली जिसे कहते हैं आप, ट्रूथफुली। He was endowed with a matchless artistic skill as a storyteller and playwright. अल्लाह ने उसे अता की थी, सादत असल मंटो को, endowed with, अता करना, देना, gifted with जिसे कहते हैं आप। matchless artistic skill, एक बेमिसल किस्म की फ़नकाराना सलाहियत, महारत, एक कहानी नवीस और एक ड्रामा निगार के तौर पर। प्ले राइट बेटे कहते हैं ड्रामा निगार को। This short story was written in 1938. It was a time when the British imperialism had been fully exposed.
اور یہ دیکھیں 1935 کے ایکٹ کے بعد یہ 3 سال میں یہ لوگوں کی پوری طرح آنکھیں کھل گئی ہیں کہ یہ برطانوی سامراج جو ہے اس کا کھوکھلا پن، اس کی ہولونیس جو ہے وہ لوگوں کے سامنے آشکار ہو گئی ہے. The people of India had realized by then that the new act of 1935 was just an eyewash. اس وقت تک لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ وہ جو توقعات انہوں نے وابستہ کی ہوئی تھیں کہ انصاف ملے گا، غلامی کا خاتمہ ہوگا، برابری ہوگی، خوشحالی آئے گی، وہ سب محض ایک فریب نظر تھا، آئیواش. It had brought nothing new. کچھ بھی تبدیلی نہیں آئی تھی. To change socially اور پولیٹیکلی، نہ سماجی طور پر کوئی تبدیلی آئی تھی، نہ سیاسی طور پر. ابھی بھی وہ محکوم تھے. سماجی طور پر، معاشی طور پر ان کے استحصال ہو رہا تھا مقامی لوگوں کا. This act was supposed to take the Indians out of the suppression of the British rulers. توقع یہ تھی کہ یہ اہل ہندوستان کو جو ہے ان کے اہل برطانیہ کے جو حکمران طبقہ تھا ان کے ظلم و ستم سے، جبر سے ان سے نجات ملے گی. لیکن ایسا کچھ بھی نہ ہوا. At least it was expected that the high-handedness of the British would come to an end. کم از کم یہ توقع تھی لوگوں کو کہ چلے اور کچھ نہیں تو یہ انگریزوں کا ظلم و جبر جو ہے اس میں کچھ کمی آئے گی کسی حد تک. The Indians would be given some basic human rights to lead better lives. اور اہل ہندوستان کو کچھ بنیادی انسانی حقوق دیے جائیں گے تاکہ وہ کچھ بہتر زندگیاں بسر کر سکیں، انہیں کیڑے مکوڑوں کی طرح سے ٹریٹ نہ کیا جائے. It was all but moonshine. یہ محض فریب نظر تھا، دھوکہ تھا، فراڈ تھا. The British imperialists did not allow the Indians any expected rights to lead better lives. یہ برطانوی سامراجی حکمرانوں نے، امپیریلسٹس، اہل ہندوستان کو بالکل ان کے جو متوقع حقوق تھے، جن کی وہ توقع کر رہے تھے، خواب دیکھ رہے تھے بہتر زندگی کے، وہ بالکل نہیں دیے. اور یہ محض ایک دھوکہ عوام کے ساتھ کیا. استاد منگو واز اے سمپل ٹونگا والا who hated the British from the core of his heart. استاد منگو جو ٹانگا چلاتے ہیں، مزدور آدمی ہیں، وہ انگریزوں کو اپنے دل کی گہرائیوں سے جو ہے وہ ان سے نفرت کرتے ہیں. He hated them because they always maltreated and humiliated the local people. نفرت کی بنیادی وجہ اس کی جو ہے یہ ہے کہ انگریز جو ہیں وہ مقامی لوگوں سے بدسلوکی کرتے تھے، ان کی تذلیل کرتے تھے، بے عزتی کرتے تھے، مارتے تھے، ظلم و جبر روا رکھتے تھے. One day he picked up 2 fares from the district courts. اب یہ کہانی کی مختصر سمری ہے بیٹے، ایک طرح سے کہانی کا مختصر خلاصہ. ایک دن اسے جو عدالت تھی، ضلعی عدالت جسے ہم ضلع کچہری کہتے ہیں لاہور کی بڑی، وہاں سے اس نے 2 سواریاں جو ہیں وہ اٹھائیں، ٹانگے میں بٹھائیں. اینڈ گیدرڈ فرام دیئر کنورسیشن، اور ان کی گفتگو سے یہ سمجھا، گیدرڈ یہاں جمع کرنا نہیں، سمجھنا، انڈرسٹینڈ، دیٹ اے نیو کانسٹیٹیوشن واز گوئنگ ٹو بی پروملگیٹڈ آن دا 1 اپریل، کہ 1 اپریل کو ایک نئے آئین کا نفاذ ہونے جا رہا تھا. یہ تاریخ بڑی سگنیفیکنٹ ہے بھی، جیسے میں نے پہلے سوال میں تشریح کی تھی اس کی، کہ 1 اپریل از ایسوسیٹیڈ ود میکنگ فولز آف پیپل. ایسے ہی خواہ ایک انسانوں نے یہ بنا رکھا ہے. اب ویسے اس میں کمی آئی ہے پچھلے 10-15 سال میں، کہ اس پہلے یہ بہت شدت کے ساتھ لوگوں کے ساتھ یہ بدتمیزی بھی کی جاتی تھی کہ 1 اپریل کو اپریل فول ضرور منانا ہے، اور تعلیمی اداروں میں بہت کچھ ہوتا تھا. تو بہرحال یہ اس لحاظ سے گویا انگریزوں نے پورے اہل ہندوستان کو اپریل فول بنایا یہ 1 اپریل کو. اصل میں ہوا یوں کہ استاد منگو کی وہ جو 2 سواریاں اس نے وہ ڈسٹرکٹ کورٹ سے اٹھائی تھیں، ان میں وہ وکیل تھے کوئی 2 جو آپس میں یہ نئے ایکٹ کے نفاذ کے بعد ہونے والی مثبت تبدیلیوں پر بات چیت کر رہے تھے، جیسے ظاہر ہے ان کا پیشہ قوانین وغیرہ پر بات کرنا. تو اس نے غلطی سے یہ سمجھ لیا کہ شاید اس سے کوئی آزادی ہونے والی ہے. ان کی گفتگو ذرا پرجوش ہوتی ہے، وہ کلا جیسے آپ کو پتہ ہے گفتگو کرتے ہیں. He felt very happy at this news. یہ خبر سن کر کہ نیا آئین آنے والا ہے تو آزادیاں ہی آزادیاں ہوں گی، خوشبوئیں ہی خوشبو ہوں گی چاروں طرف، بڑا خوش ہوا. He was already in the 7th heaven. وہ پہلے ہی اس کا دماغ جو تھا، وہ روح جو تھی، وہ 7ویں آسمان کو خوشی سے پرواز کرنے لگا. He thought that the new constitution would give the local people equal human rights.
उसने सोचा कि ये नया आइन जो है शायद मुकामी लोगों को बराबरी की सतह पर इंसानी हकूक देगा. He wanted to share his joy with his fellow टांगा वालाज. वो अपनी इस खुशी को जो है फौरी तौर पर जो है वो अपने साथी जो टांगा वाला है, ज़ाहिर है उसकी कंपनी, उसकी सोहबत, वो टांगे के अड्डे के लोग हैं दूसरे टांगे वाले, उनके साथ शेयर करना चाहता था. सो ही हरीडली केम टू हिज अड्डा. इसलिए वो दौड़ा दौड़ा भगा के अपना टांगा जो है वो तेज़ी से अड्डे की तरफ आया. एंड ब्रोक दिस न्यूज़ टू हिज फ्रेंड्स विद ग्रेट एक्साइटमेंट. और बड़े जोश व खरोश के साथ ये खबर अपने दोस्तों को सुनाई. और खुशी खुशी वहाँ ज़ाहिर है भाई, अब हर कम्युनिटी का अपना एक हल्का अहबाब होता है, तो उसका हल्का अहबाब जो है वो टांगा वाला हैं, उसकी तरह से मज़दूर लोग बेचारे, तो उनकी गपशप का अंदाज़ जो है यही है. वो भी बड़े खुश हैं कि वो अभी वाह अब ये नया आइन आ गया तो उसके बाद ये अंग्रेज़ों का जुल्म व सितम ख़त्म हो जाएगा, इंसानी हकूक़ मिलेंगे वगैरह वगैरह. He thought that the new constitution would change entire scene. उसने सोचा कि नया आइन जो है वो पूरे मंजर को, मुल्क के मंजरनामे को बदल देगा. द ब्रिटिश वुड लीव इंडिया. अंग्रेज़ यहाँ से भाग जाएंगे इंडिया से. एंड द पीपल वुड बी फ्री. और लोग आज़ाद हो जाएंगे. ये एक मिसकंसेप्शन था ना, हालांकि वो जाने वाले तो कहीं नहीं थे. ऑल हिज हाई होप्स वर डैश टू द ग्राउंड व्हेन नथिंग वाज चेंज्ड. उसकी तमाम उम्मीदें, उसके सारे ख्वाब बिखर कर रह गए जब कुछ भी तब्दील ना हुआ. ही वॉज अगेन ट्रीटेड इनह्यूमनली बाई ए गोरा. फिर एक गोरे ने उसके साथ जो है बदसलूकी की, गैर इंसानी सलूक किया. व्हेन ऑल हिज एक्सपेक्टेशंस वर शैटर्ड. जब उसकी तमाम तवक्कुआत बिखर कर रह गईं. ही हैड ए स्कफल विद ए गोरा सोल्जर एंड वाज अरेस्टेड. आखिर में उसकी जो है वो उसी दिन एक गोरे सिपाही से झगड़ा हुआ जिसमें उसने उसकी पिटाई की गोरे की, और गिरफ्तार हो गया. द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन हैड ब्रॉट नथिंग न्यू एट ऑल. नया आइन जो था वो अहले हिंदुस्तान के लिए कोई भी नई चीज़ लेकर नहीं आया था. Thank you very much, dear students, for participating in today's discussion. I'll see you soon in the next discussion. Till then, it is Allah Hafiz and goodbye from my side. Thank you very much again.